अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज बरोज़ बुध मोरखा 1 दिसंबर 2021 को हमारे यहाँ आज मदरसे के अंदर शशमाही इम्तिहान अभी होने को बल्कि शुरू हो चुका है और कल से अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि इम्तिहान तो कल से शुरू हो गया, कल ज़ोहर के बाद से। आज सुबह जब मैं इधर मदरसे में आया तो माशाल्लाह बच्चे बड़े ज़ोर शोर से अज़ान अभी नहीं हुई थी, अज़ानों से पहले अपने पढ़ाई के अंदर लगन और बड़े शौक़ से इम्तिहान की तैयारी कर रहे थे। फिर बच्चों से मैंने पूछा कि आप लोग किस वक़्त उठे सुबह, तो बच्चे कहने लगे कि हम सुबह 3:30 बजे से उठे हुए हैं। तो दिल बहुत खुश हुआ, तो दिल के अंदर ख़्याल आया कि आप हज़रात के सामने भी इस बात को रखूं कि अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला के और अल्लाह के रसूल के मेहमान, इनको अपने इम्तिहान की इतनी फ़िक्र है और कुरान की पढ़ाई की इतनी फ़िक्र है कि सुबह इतना जल्दी उठ के अपने अल्लाह को राज़ी करना और उससे मांगना और इम्तिहान के में कामयाबी के लिए अल्लाह ताला से दुआएं करना। तो दिल बड़ा खुश हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फ़ज़ल व करम है, अल्लाह ताला इन बच्चों को हर मैदान के अंदर कामयाब फरमाए। हमारी दुआएं इनके साथ, हमारे जितने भी असातिज़ा हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह दिन रात इसी कोशिश में लगे हुए हैं और तकरीबन हर मदरसे वालों की यही ख्वाहिश होती है कि बच्चे जो हैं वो दीन और दुनिया दोनों के अंदर कामयाब हो जाएं। और असातिज़ा की दुआएं इन बच्चों के साथ होती हैं, इसलिए हर मैदान में अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी बात होती है कि ये मौलवी उलमा किराम और ऐसे ही कुर्रा हज़रात वग़ैरह जो दीनदार तबका जिनको कहा जाता है, ये थोड़ी सी तनख्वाहों पर बिल्कुल मुतमईन नज़र आते हैं। वो उसकी बड़ी वजह यही होती है कि अल्लाह ताला ने इनके दिलों के अंदर जो क़नाअत पैदा की हुई होती है, जो सब्र का मादा पैदा कर दिया होता, तो उस पर ये ख़ुद भी और अपने घर वालों को भी राज़ी रखते हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनको इन नेमतों के बदले में और ये जो दुनिया के अंदर जो मशक्क़तें उठाते हैं, तो इनके बदले में अल्लाह ताला इनको आखिरत के अंदर इंशाअल्लाह बड़ी बड़ी नेमतों से नवाजेगा। तो फिर मैं अभी जो है वो इंशाअल्लाह तलबा की जो क्लासें हैं जो अभी लगी हुई हैं, और जिन बच्चों का इम्तिहान हो गया तो हो गया, बाकी जिनका नहीं हुआ तो वो अभी मेहनत कर रहे हैं, उनको फ़िक्र लगी हुई है। तो अभी इंशाअल्लाह क्लासों के अंदर चलते हैं, दिखाते हैं, क्लासें लगी हुई हैं तो उनका भी आप मुआयना करें और माशाअल्लाह अल्लाह ताला के कलाम की तिलावत कर रहे हैं, आप हज़रात सुन के देख के उनको दुआओं से नवाजें। तो इसके बाद फिर मैंने दिल बहुत खुश हुआ, तो एक साथी को कहा था कि भाई तलबा के लिए तो सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं, तो घर जा रहे हैं तो इनको कुछ मीठा खिलाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हलवे का भी इंतज़ाम किया है, तो इंशाअल्लाह वो हलवा पकते हुए भी आपको दिखाएंगे और उसके बाद उन तलबा को खिलाते हुए भी आपको बाद में उसकी वीडियो भी साथ मिला के वो भी दिखाएंगे। तो जिन साथियों ने इस इम्तिहान को कामयाब करने के अंदर और ख़ुसूसन इनको हलवा खिलाने के अंदर मुआवनत की है, सबके लिए आप हज़रात जो है वो दुआ फरमाएं। अल्लाह ताला सबके कारोबार के अंदर बरकत नसीब फरमाए, सबको दुनिया और आखिरत की कामयाबी नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
Amadi pati. جی یہ ششمائی امتحان دینے کے لیے بچے کمرہ امتحان کے باہر موجود ہیں، تو ابھی ہم کمرہ امتحان میں چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ممتحنین حضرات کس انداز سے بچوں کا امتحان لے رہے ہیں۔ ممتحنین حضرات میں سے اپنے مدرسے کے ناظم اعلیٰ مولانا طارق صاحب اور ماشاءاللہ مفتی محمد امجد صاحب جی میں ابھی ممتحنین حضرات کے پاس ہی موجود ہوں، بس مختصر سا میں حضرت مولانا طارق صاحب سے یہ سوال کروں گا کہ حضرت امتحان کیسا چل رہا ہے؟ امتحان ماشاءاللہ بچے جو ہے وہ اچھا سنا رہے ہیں ماشاءاللہ، اور خوب محنت قراء حضرات کی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، الحمدللہ، اور بچے جو ہے وہ تجویز کے ساتھ خوبصورت لہجے کے ساتھ خوبصورت آواز کے ساتھ جو ہے وہ امتحان دے رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مدرسے کو ہمارے حضرات کو اور زیادہ محنت کرنے کی اور مدرسے کو اللہ تعالیٰ اور ترقی عطا فرمائے۔ اسی طرح میں مفتی امجد صاحب سے بھی یہ پوچھوں گا، حضرت یہ ارشاد فرمائیں کہ کتنی کلاسوں کا امتحان لے چکے ہیں اور کب سے آپ نے شروع کیا امتحان لینا؟ جی یہ کل دوپہر کو امتحان لینا شروع کیا تھا۔ دوپہر ظہر کی نماز کے بعد 2:30 بجے امتحان شروع ہوا تھا، عصر تک امتحان ہوتا رہا۔ اس میں جو ناظرے کے بچے تھے انہوں نے امتحان دیا، پھر اسی طرح جو باقی بچ گئے تھے انہوں نے مغرب کے بعد امتحان دیا، مغرب سے عشاء تک۔ جی ٹھیک، اور اسی طرح ابھی امتحان 8:30 بجے ان کا شروع ہوا ہے۔ ابھی ایک کلاس کا امتحان ہو چکا ہے، 2 کلاس۔ حضرت کل کتنے کلاسیں کا امتحان لینا ہے اور کتنے کا لے چکے ہیں؟ کوئی جامعہ کے اندر 3 کلاسیں ہیں، ان میں سے ایک کا امتحان تو کل عشاء تک ہو چکا تھا۔ اب صبح 8:30 بجے جو باقی صبح حفظ کے رہ چکے تھے ان کا امتحان لے رہے ہیں، یعنی 3 کلاسوں کا۔ تقریباً مولانا طارق صاحب کتنے بچے ہوں گے جو امتحان دینے والے ہیں تقریباً 3 کلاسوں کے؟ یہ تقریباً بچے جو ہے وہ 100 سے اوپر ہیں، ایک کلاس میں جو ہے وہ 34 35 33 جو ہے وہ بچے آ رہے ہیں، اور ہم بھی خوب جو ہے وہ ان سے امتحان لے رہے ہیں۔ ہر بچے سے تقریباً جو ہے وہ 3 سوال جو ہے وہ لازمی کیے جا رہے ہیں، اور اس میں بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کم سے کم 1 رکوع جو ہے وہ ان کا سنیں، اور اس کے بعد ہم اس سوال کے جو ہے وہ نمبروں کا فیصلہ کر رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد نماز سے متعلق سوالات، اور پھر جو ہے وہ کل ٹوٹل نمبر۔ اچھا، نمبر سے مجھے خیال ہے کہ اس دفعہ نمبروں کے اندر کیا ترتیب رکھی گئی ہے؟ ٹوٹل نمبر کتنے ہیں؟ پختگی کے ہم نے جو ہے وہ 60 نمبر رکھے ہوئے ہیں، یعنی 3 سوال اگر بچے نے بالکل سوال صحیح سنا دیا ہے تو ہر سوال کے 20 نمبر ہیں۔ اس کے بعد تجوید اور لہجے کے جو ہے وہ 20 نمبر رکھے گئے ہیں، اور 10 نمبر جو ہے وہ نماز کے مسائل سے متعلق رکھے گئے ہیں، نماز سے متعلق، اور 10 نمبر جو ہے وہ صفائی کے، یوں جو ہے وہ کل ملا کے 100 نمبر جو ہے وہ ترتیب کیے گئے ہیں۔ ماشاءاللہ جی، آپ حضرات کی یہ محنت اللہ تعالیٰ اس کو قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ادارہ حاضہ کو دن جگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے، آمین۔ یہ جی آج بچوں کے لیے امتحانات کی وجہ سے
ان کے لیے ہم نے حلوے کا انتظام کیا ہے، اور ماشاءاللہ اس کے لیے پھر ہمارے بہت ہی دیرینہ ساتھی اور مدرسے کے ساتھ محبت رکھنے والے اور بہت ہی پیارے خلوص والے ساتھی ملک محمد اشرف صاحب، جو بہت ہی پرانے کوک ہیں ہمارے ساتھ کباب شہر ساتھ کباب کے، تو انہوں نے آج شفقت فرمائی ہمارے طلباء کے لیے، انہوں نے آج حلوہ بنایا ہے۔ تو انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد جیسے ہی امتحانات ختم ہوں گے تو ہم انشاءاللہ ان بچوں کو یہ حلوہ کھلائیں گے۔